बुलेटिन का आगाज़ करें और सबसे पहले आपको बताएं कि पंजाब हुकूमत ने 10 सीनियर अफसरान के तकर्रुर और तबादले कर दिए हैं। खालिद परवेज एडिशनल सेक्रेटरी प्राइमरी एंड सेकेंडरी तैनात, ताहिर अकरम को एडिशनल सेक्रेटरी महकमा एक्साइज एंड नारकोटिक्स तैनात कर दिया गया। सलमान तनवीर की खिदमात MT मास ट्रांजिट अथॉरिटी के सुपुर्द, सुमेरा रुबानी को एडिशनल सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट एंड कम्युनिटी डेवलपमेंट साउथ पंजाब तैनात कर दिया गया है। मजीद बताएंगे हमजा खुर्शीद। जी हमजा, बताइएगा। परवेज को एडिशनल सेक्रेटरी प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर तैनात कर दिया गया है, जबकि एडिशनल सेक्रेटरी प्राइमरी एंड सेकेंडरी सैयद आमना ताहिर जैदी को SNGAD रिपोर्ट करने की हिदायत कर दी गई है, जबकि ताहिर अकरम को एडिशनल सेक्रेटरी महकमा एक्साइज एंड नारकोटिक्स तैनात कर दिया गया है, जबकि सुमेरा रुबानी को एडिशनल सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट एंड कम्युनिटी डेवलपमेंट साउथ पंजाब तैनात कर दिया गया है। इसके अलावा सलमान तनवीर की खिदमात MT मास ट्रांजिट अथॉरिटी को सुपुर्द कर दी गई हैं। इसके अलावा गुलाम मुर्तजा को ADC R बहावलपुर तैनात कर दिया गया है, जबकि सिमर मुश्ताक को डिप्टी सेक्रेटरी टू CM पंजाब तैनात कर दिया गया है, जबकि अब्दुल वहाब खान को डिप्टी सेक्रेटरी फाइनेंस डिपार्टमेंट तैनात कर दिया गया है, जबकि इमरान नसीर को डिप्टी सेक्रेटरी वुमन डेवलपमेंट तैनात कर दिया गया है। इसके अलावा मोहम्मद एजाज को डिप्टी सेक्रेटरी कोऑपरेटिव्स पंजाब तैनात कर दिया गया है, जबकि महकमा SNGAD ने तमाम तकर्रुर तबादलों का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। जी ठीक है हमजा, शुक्रिया। जौहर टाउन में कब्जा और मुतनाज़ प्लाटों की लिस्ट के बाद कोई कार्रवाई ना हो सकी। जौहर टाउन में कब्जा और मुतनाज़ प्लाटों पर इमारतें तामीर करने की रिपोर्ट तैयार। शोबा हाउसिंग, टाउन प्लानिंग और इन्फोर्समेंट कब्जे के प्लाटों को वागुजार ना करवा सका। ऑरेंज लिस्ट में जौहर टाउन के 446 मुतनाज़ प्लाटों की निशानदही की गई थी। बगैर किसी दस्तावेज़ात 220 प्लाटों पर कब्जा माफिया ने डबल स्टोरी इमारतें तामीर कर ली। मज़ीद बताएंगे ज़ैनुल आबिदीन। जी ज़ैन, अपडेट कीजिएगा। जौहर टाउन में कब्जा और मुतनाज़ प्लाटों की लिस्ट के बाद LD इंतजामिया कोई कार्रवाई न कर सका। जौहर टाउन में कब्जा और मुतनाज़ प्लाटों पर इमारतें तामीर करने की रिपोर्ट तैयार की गई, मगर LDA का शोबा हाउसिंग, टाउन प्लानिंग और इन्फोर्समेंट कब्जा के प्लाटों को वागुजार करवाने में मुकम्मल तौर पर नाकाम रहा। LDA की फहरिस्त के मुताबिक ही ऑरेंज लिस्ट में जौहर टाउन के 446 मुतनाज़ प्लाटों की निशानदही की गई। प्लाटों की निशानदही के बावजूद ऑरेंज लिस्ट में शामिल एक भी प्लॉट को वागुजार ना करवाया जा सका। ऑरेंज लिस्ट के मुताबिक 24 मुतनाज़ प्लाटों पर सिंगल स्टोरी, इसके अलावा 64 प्लॉटों पर डबल स्टोरी इमारतें कब्जा माफिया की तरफ से तामीर की गई, जबकि ऑरेंज लिस्ट में आने वाले 39 प्लॉटों पर ट्रिपल स्टोरी और कमर्शियल बिल्डिंग तामीर की गई। जौहर टाउन में बगैर किसी दस्तावेजात के कब्जे किए जाने वाले प्लॉटों की रेड लिस्ट भी तैयार की गई, जिसके मुताबिक 350 से ज्यादा प्लॉटों पर कब्जा करके तामीरात की गई। ज़ैन, आप हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। LDA में अफसरान के तकर्रुर तबादले। असिस्टेंट डायरेक्टर हाउसिंग 9 शफाकत अली को हाउसिंग 8 में तैनात कर दिया गया है। असिस्टेंट डायरेक्टर हाउसिंग 8 राय जुनेद हुसैन को डायरेक्टोरेट हाउसिंग 9 में तैनात कर दिया गया है। DG LD के अहकामात पर तबादलों का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया। मजीद बताएंगे ज़ैनुल आबिदीन। जी ज़ैन, बताइएगा। LDA में मुतअद्दिद अफसरान के तकर्रुर तबादले कर दिए गए हैं। DG LDA के अहकामात पर जो नोटिफिकेशन जारी किया गया उसके मुताबिक असिस्टेंट डायरेक्टर हाउसिंग 9 शफाकत अली को हाउसिंग 8 में तैनात कर दिया गया, जबकि शफाकत अली को स्टेट ऑफिसर हाउसिंग 8 का भी इजाफी चार्ज दे दिया गया। इसके अलावा नोटिफिकेशन के मुताबिक असिस्टेंट डायरेक्टर हाउसिंग 8 राय जुनेद हुसैन को डायरेक्टोरेट ऑफ हाउसिंग 9 में तैनात कर दिया है। असिस्टेंट डायरेक्टर हाउसिंग 9 नुमान अशरफ को स्टेट अफसर हाउसिंग 9 का इजाफी चार्ज दे दिया गया, जबकि डिप्टी डायरेक्टर लॉ सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट मोहम्मद अख्तर को डिप्टी डायरेक्टर लॉ हाउसिंग 8 का इजाफी चार्ज दे दिया गया। इन मुतअद्दिद अफसरान के तकर्रुर तबादलों का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया। जी ठीक है ज़ैन, शुक्रिया। LG ताहिर फारूक का सिटीजन फैसिलिटेशन सेंटर का दौरा सिफ्टेड और नॉन सिफ्टेड फाइलों की प्रोसेसिंग का जायजा लिया है। नॉन सिफ्टेड फाइलों की प्रोसेसिंग में ताखीर पर नाराजगी का इजहार। DG LG के अफसरान को प्रोसेसिंग में ताखीर ख़त्म करने के लिए इजाफी औकात में काम करने की हिदायत। DG ताहिर फारूक का कहना था कि शहरियों के मसाइल बर वक्त हल करना अव्वलीन तरजीह है। मज़ीद बताएंगे ज़ैनुल आबिदीन। जी ज़ैन, बताइएगा। LDA ताहिर फारूक ने सिटीजन फैसिलिटेशन सेंटर का दौरा किया, जहां सिफ्टेड और नॉन सिफ्टेड फाइलों की प्रोसेसिंग का जायजा लिया। इस मौका पर नॉन सिफ्टेड फाइलों की प्रोसेसिंग में तखरीर पर नाराजगी का इजहार किया और अफसरान को पेंडेंसी खत्म करने के लिए इजाफी औकात में काम करने की हिदायत जारी की। DG LDA ने सिटीजन फैसिलिटेशन सेंटर में तैनात अमले की कारकर्दगी का भी जायजा लिया। इस मौका पर इन्हें ब्रीफिंग में बताया गया कि LDA सिटीजन फैसिलिटेशन सेंटर को
پلس کے ساتھ انٹیگریٹ کیا جا رہا ہے۔ پلس کے ساتھ انٹیگریشن کے سسٹم کا بھی ڈی سی ایل ڈی اے نے جائزہ لیا، فیسیلیٹیشن پر آئے، شہریوں سے ان کے مسائل جانے، ای خدمت کاؤنٹر کا دورہ کیا جہاں انہیں آن لائن نقشوں کی منظوری کے پروسیس کے حوالے سے بریفنگ دی گئی۔ ڈی سی ایل ڈی اے نے سینٹرل کنٹرول روم کے تعمیراتی کام کو آئندہ ہفتے مکمل کرنے کی ہدایات بھی جاری کی۔ جی ٹھیک ہے زین، شکریہ۔ بنا ہاؤس جلاؤ گھراؤ مقدمہ ملزم کی پی این آئی ایل سے نام نکالنے کی درخواست لاہور ہائی کورٹ نے آفس اعتراض برقرار رکھتے ہوئے 3 دن کی مہلت دے دی ہے۔ درخواست گزار اعتراض دور کر دے تو کیس سماعت کے لیے فکس کیا جائے گا۔ عدالت کے ریمارکس۔ جناح ہاؤس جلاؤ گھیراؤ مقدمے میں ملزم کی پی این آئی ایل لسٹ سے نام نکلوانے کی درخواست لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس فاروق حیدر نے لاہور سے پی ٹی آئی کارکن سلیم احمد کی درخواست پر سماعت کی۔ درخواست میں موقف اختیار کیا گیا کہ حکومت نے نام پاسپورٹ کنٹرول لسٹ میں ڈال رکھا ہے، کاروبار اور حج و عمرہ کے لیے بیرون ملک جانا ہے۔ وکیل نے بتایا کہ درخواست گزار سزا یافتہ نہیں، مقدمہ درج ہونے کی بنیاد پر کسی کا نام پی این آئی ایل لسٹ میں نہیں ڈالا جا سکتا، لہذا عدالت نام نکالنے کا حکم دے۔ سرکاری وکیل نے بتایا کہ ملزم جناح ہاؤس حملہ کیس میں نامزد ہے۔ عدالت نے درخواست کے ساتھ پی این ایل آئی لسٹ کی کاپی نہ لگانے پر رجسٹرار آفس کا اعتراض برقرار رکھتے ہوئے 3 دن کی مہلت دے دی۔ دوسری جانب انسداد دہشت گردی عدالت لاہور نے زمان پارک اور جناح ہاؤس کے قریب گاڑیاں جلانے کے 4 مقدمات کا جیل ٹرائل کیا۔ عدالت نے آئندہ سماعت پر پراسیکیوشن کی درخواست پر دلائل طلب کر لیے۔ ایڈمنٹ جج منظر علی گل نے کوٹ لکھپت جیل میں کیس پر سماعت کی۔ شاہ محمود قریشی اور یاسمین راشد سمیت دیگر کی حاضری مکمل کی گئی۔ صنم جاوید، ربینہ جمیل اور عالیہ حمزہ حاضری کے لیے جیل میں پیش ہوئیں۔ خدیجہ شاہ کی حاضری معافی کی درخواست دائر کی گئی۔ عدالت نے زمان پارک میں گاڑیاں جلانے کے مقدمہ کی سماعت 23 جنوری تک ملتوی کر دی۔ جناح ہاؤس کے قریب گاڑیاں جلانے کے مقدمے کی سماعت 30 جنوری تک ملتوی کر دی۔ کیمرہ مین محمد ایوب کے ساتھ محمد اشفاق، لاہور نیوز۔ بعد میں پی ٹی آئی کے 9 مئی کے 8 مقدمات میں ضمانت کی درخواستوں پر سماعت لاہور ہائی کورٹ نے پولیس سمیت دیگر فریقین کو نوٹس جاری کرتے ہوئے جواب طلب کر لیا ہے۔ عدالت نے سماعت غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دی۔ بانی پی ٹی آئی کی 9 مئی کے 8 مقدمات میں ضمانت کی درخواستیں چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ مس عالیہ نیلم اور جسٹس ازیہ جاوید گھرال پر مشتمل 2 رکنی بینچ نے درخواستوں پر سماعت کی۔ درخواستوں میں موقف اختیار کیا گیا ہے کہ 9 مئی کو بانی پی ٹی آئی اسلام آباد میں نیب کی تحویل میں تھے، سیاسی انتقام کے لیے سازش کا الزام لگا کر مقدمات میں نامزد کیا گیا ہے۔ بانی پی ٹی آئی 2 سال سے مقدمات کا سامنا کر رہے ہیں۔ عدالت 8 مقدمات میں ضمانت منظور کر کے رہائی کا حکم دے۔ لاہور ہائی کورٹ نے پولیس سمیت دیگر فریقین کو نوٹس جاری کرتے ہوئے جواب طلب کر لیا۔ عدالت نے سماعت غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دی۔ بانی پی ٹی اے پر لاہور میں 12 مقدمات درج ہیں، جبکہ 4 مقدمات میں ضمانتیں منظور ہو چکی ہیں۔ انسداد دہشت گردی عدالت لاہور نے بانی پی ٹی اے کی 8 مقدمات میں ضمانت کی درخواستیں مسترد کر دی تھیں۔ کیمرہ مین ایوب کے ساتھ محمد اشفاق، لاہور نیوز۔ سابق دشمنی کی بنا پر شہری کو قتل کرنے کا معاملہ والے ہائی کورٹ نے پھانسی کی سزا پانے والے 2 مجرمان کی سزائے موت کا فیصلہ کالعدم قرار دے کر مقدمے سے بری کر دیا۔ شہری کو قتل کرنے کا معاملہ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس شہرام سرور چودھری اور جسٹس محمد امجد رفیق پر مشتمل 2 رکنی بینچ نے اپیلوں پر سماعت کی۔ وکیل صفائی نے بتایا کہ مجرموں پر سابق دشمنی کی بنا پر ریاض احمد کو قتل کرنے کا الزام ہے۔ سرکاری وکیل کی جانب سے مجرموں کی سزائے موت کے خلاف اپیلوں کی مخالفت کی گئی، تاہم سرکاری وکیل اور مدعی عدالت کو مطمئن نہ کر سکے اور 2 رکنی بینچ نے مجرموں کی جیل اپیلیں منظور کر لیں۔ ہائی کورٹ نے سیشن کورٹ کا مجرموں شمشاد اور ذیشان کو سزائے موت سنانے کا فیصلہ کالعدم قرار دے دیا۔ عدالت نے ایف آئی آر اور پوسٹ مارٹم میں تاخیر پر دونوں مجرموں کو بری کیا۔ تھانہ تتلے عالی ضلع گوجرانوالا نے 15 جون 2018 کو شہری ریاض احمد کے قتل کا مقدمہ درج کیا تھا۔ کیمرہ مین محمد ایوب کے ساتھ محمد اشفاق، لاہور نیوز۔ پروسیکیوٹر جنرل پنجاب سعید فرحاد علی شاہ کا بڑا فیصلہ، پروسیکیوشن میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس سے استفادہ کیا جائے گا۔ کہتے ہیں مصنوعی ذہانت سے کیسز کی تجزیے، ڈیٹا مینجمنٹ اور فیصلوں میں معاملت کو بہتر بنا سکتے ہیں۔ پروسیکیوٹر جنرل پنجاب سید فرحاد علی شاہ کی زیر صدارت مصنوعی ذہانت کے استعمال کے حوالے سے اجلاس منعقد ہوا۔ ڈائریکٹر امپلیمنٹیشن محمد ارشد علی فاروقی، ڈائریکٹر فائنانس آصف انجم وڑائچ، ڈائریکٹر ایڈمن اور دیگر شعبوں کے افسران نے شرکت کی۔ مصنوعی ذہانت کے مختلف پہلوؤں پر غور کیا گیا۔ فرحاد علی شاہ نے کہا کہ موجودہ دور میں ٹیکنالوجی کے بغیر ترقی ممکن نہیں۔ مصنوعی ذہانت ایسا ذریعہ ہے جس سے قانونی نظام کی کارکردگی میں نمایاں بہتری لائی جا سکتی ہے۔ مصنوعی ذہانت وقت کی بچت کے ساتھ انصاف کی فراہمی کو بھی تیز بنائے گی۔
की। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो है ये एक बहुत बड़ा टूल है और सारी दुनिया में इसको इस्तेमाल किया जा रहा है, तो प्रोसिक्यूशन डिपार्टमेंट में मैं समझता हूँ कि इसकी बहुत ज्यादा जरूरत थी। हमने इस पे मीटिंग स्टार्ट कर दी है, इस पे हम समरी बना रहे हैं और मेरा प्रोसिक्यूटर के नाम से हम एक पोर्टल बनाना चाहते हैं कि जिसमें सारी इन्फॉर्मेशन एग्जैक्ट दी जाए, ताकि क्रॉस पंजाब लोगों को इंसाफ की फराहमी यकीनी बनाने के लिए प्रोसिक्यूटर्स इसका इस्तेमाल करें। उन्होंने कहा कि अदालती निज़ाम को आलमी मयार के मुताबिक बनाया जाए। मसनूई जहानत के इस्तेमाल से ये हदफ हासिल किया जा सकता है। कैमरामैन अयूब के साथ मोहम्मद अशफाक, लाहौर न्यूज़। महकमा एक्साइज एंड टैक्सेशन का गैर रजिस्टर्ड गाड़ियों के खिलाफ ऑपरेशन जारी है। तमाम डिवीजन्स में मजमूई तौर पर 649 से ज़ायद मकामात पर नाकाबंदियाँ। 1 जनवरी से अब तक 1,19,428 गाड़ियों की चेकिंग की गई है। महकमा एक्साइज का गैर रजिस्टर्ड गाड़ियों के खिलाफ क्रैकडाउन जारी है। तमाम डिवीजन्स में मजमूई तौर पर 649 से ज्यादा मकामात पर नाकाबंदियाँ की गई। 1 जनवरी से अब तक 1,19,428 गाड़ियों की चेकिंग, 3,433 गैर रजिस्टर्ड गाड़ियाँ बंद, 13,388 टोकन टैक्स नादहिंदगान गिरफ्त में आए। तर्जुमान एक्साइज एंड टैक्सेशन पंजाब के मुताबिक 13,30,70,456 रुपए की मौके पर वसूली की गई। 6,323 जाली नंबर प्लेट्स तलब कर दी गई। सेक्रेटरी एक्साइज एंड टैक्सेशन मसूद मुख्तार और डीजी उमर शेर चट्ठा का कहना है कि गाड़ी मालिकान को मौका फराहम कर रहे हैं कि वो अपनी गाड़ियां रजिस्टर करवाएं और वाजिबुल अदा टोकन टैक्स दें। कैमरा टीम के हमरा आतिफ परवेज, लाहौर न्यूज़। हुकूमत ने आवाम पर महंगाई का नया बॉम्ब गिरा दिया। पेट्रोल 3 रुपये 47 पैसे महंगा, नई कीमत 256 रुपये 13 पैसे फी लीटर हो गई है। डीजल 2 रुपये 61 पैसे महंगा, नया रेट 260 रुपये 95 पैसे फी लीटर मुकर्रर। पेट्रोलियम मसनूआत की नई कीमतों का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। हुकूमत महंगाई के बोझ तले दबे अवाम को रिलीफ न दे सकी। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में मजीद इजाफा कर दिया गया। नोटिफिकेशन के मुताबिक पेट्रोल की कीमत में 3 रुपये 47 पैसे फी लीटर इजाफा किया गया। पेट्रोल की नई कीमत 256 रुपये 13 पैसे फी लीटर मुकर्रर कर दी गई। 2 रुपये 61 पैसे के इजाफे के बाद डीजल की कीमत 260 रुपये 95 पैसे फी लीटर मुकर्रर की गई है। शहरियों का कहना है कि आलमी मार्केट के जवाब पर मकामी मार्केट में तेजी लाई जा रही है, जबकि पहले ही महंगाई का बोझ बहुत ज्यादा है। आवाम का ही नुकसान हो रहा है, हुक्मरानों का कुछ नहीं जा रहा। तो चाहे रिलीफ देने की चीज़ें महंगी हो रही हैं, इनको रिलीफ देना चाहिए आवाम को डायरेक्टली। महंगाई कम करें, आम आदमी की पहुंच से बाहर तो जा रही हैं ज़रूरत अशिया की जो चीज़ें हैं। पेट्रोल जो है वो महंगा हो रहा है, उसकी वजह से दूसरी चीज़ें भी महंगी होंगी। हमारे से ये अफोर्ड नहीं हो रहा, हम किराया हमें मिलता नहीं है सवारी से। सवारी बहुत कम किराया देती है और हमारा पेट्रोल नहीं पूरा आता। हम बड़ी मुश्किलों से ये पेट्रोल पूरा कर रहे हैं। वजारत खजाना ने पेट्रोलियम मसनूआत की नई कीमतों का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। नई कीमतों का इतलाक रात 12 बजे से हो चुका है। 1 फरवरी तक इस पर अमल किया जाएगा। कैमरामैन अदनान हसन के साथ जाहिद आबिद, लाहौर न्यूज़।